अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आपको पता ही है, ताज़ा तरीन खबरें जो ईरान और इसराइल की जंग बड़े पैमाने पर शुरू हो चुकी है, तो उसका कंप्लीट मैं एनालिसिस करके बताऊंगा आपको कि वो किन हालात के अंदर ये दुश्मनी इतनी ज़्यादा क्यों हुई है इनमें, यहूदियों में और ये मुसलमानों में, ख़ास तौर से ईरानियों में। तो उसका बैकग्राउंड थोड़ा सा मैं बताऊंगा और फिर बताऊंगा कि लेटेस्ट पोजीशन क्या है जंग की। देखिए, सबसे पहले जो मैं आपको अर्ज करूं कि ये सबसे पहला जो मज़हब आया था वो तो हज़रत मूसा का मज़हब था, जो आप जानते हैं यहूदियत था, जैसा कुरान शरीफ में भी जिक्र है। तो जब उसके बाद मोहम्मद का मज़हब आया, मोहम्मदी मज़हब, तो वो वो हुआ, डर हुआ कि कहीं हम उनको ये महसूस हुआ कि हमने उनसे काफ़ी चीज़ें चुरा ली हैं। अपना जो होली बुक है कुरान, उसके अंदर भी काफ़ी चीज़ें उन्हीं की ले ली हैं, तो कट एंड पेस्ट किया है। तो वो एक राइवल ग्रुप बन गया, दुश्मनी बन गई। तो वो फिर दुश्मन हो गए। फिर देखिए आप, हालांकि प्यारे नबी ने सबसे, मदीना में तो बहुत ज़्यादा यहूदी ही यहूदी भरे हुए थे, तो उसके अंदर पेनिट्रेट किस तरह कर सकता था। मोहम्मद ने सबसे पहले शादी एक यहूदी औरत से की थी, और वो बड़ी उम्र की भी थी और अमीर भी थी। वो इसीलिए कि उनको ज़रा थोड़ा सा सॉफ्ट कार्नर हो जाए उनके लिए। तो लेकिन ये है कि जैसे आगे बढ़ती गई बात, तो दुश्मनी भी दोनों में बढ़ती चली गई। और फिर इधर से आगे इस्लाम के अंदर जो दुश्मनी हुई ना, इस्लाम के अंदर दो ग्रुप बन गए। एक तो मोहम्मद और उमैया ख़ानदान जो था ना, इन दोनों की जो मोहम्मद का ख़ानदान था और जो उमैया ख़ानदान था, इन दोनों की दुश्मनी में कई जंगें भी हुई। और ये जो आप इसको थोड़ा सा यूँ समझ लीजिए कि ये जो थे ना, मोहम्मद जो चाहते थे, वो हज़रत अली को खलीफा बनाना चाहते थे नेक्स्ट, लेकिन वो अबू बकर बन गए, फिर उसके उस्मान और ये उमर उमर वगैरह सब बन गए। तो इस पे इनको जो था ना, ये ग्रुप बन गए दो। एक तो थे जिसे कहते हैं अहले तशी या शिया, और दूसरे सुन्नी। अब इनका भी ग्रुप बढ़ता गया, नफरतें बढ़ती गई, और यहाँ तक हुआ कि इन मुल्कों के अंदर, जैसे ईरान है, इराक है, शाम है, लेबनान है, तो ये ग्रुप जो था ना शियाओं का हो गया, उनका फेवर करता रहा। और जो दूसरा सुन्नी था, सुन्नी ग्रुप जो था, सऊदी अरब हुआ, पाकिस्तान हुआ, कतर हुआ, दुबई हुआ वगैरह, ये दूसरा ग्रुप हो गया। अब इनके अंदर अलग लड़ाई चल रही है शुरू से। तो ये अब जो है, आपको पता ही है तारीख का कि कितनी जंगें हुई हैं इनकी यहूदियों के साथ। कभी यहूदी कब्जा कर लेते थे, कभी वो मुसलमान कब्जा कर लेते थे, एक दफ़ा तो। लेकिन इस दौरान जो था ना, जब आपको मैं वहाँ तक लेके चलता हूँ, सेकेंड वर्ल्ड वार तक, उसमें आपको पता ही है कि यहूदियों को, 60 लाख यहूदियों को कत्ल किया गया होलोकास्ट के अंदर। तो मैं वो पढ़ रहा था, हालांकि आपको पता है कि यहूदी कौम अल्लाह ताला की महबूब तरीन कौम है। तो मैं डॉक्टर इसरार का प्रोग्राम देख रहा था, तो उसके अंदर उन्होंने कहा था कि अल्लाह अपने जिससे मोहब्बत करता है ना, उससे इम्तहान लेता है। तो ये मत समझे कि ये इनसे नाराज़ हो गया। लोग ये कहते हैं ना कि वो यहूदियों से नाराज़ था। अल्लाह नाराज़ तो मुसलमान से भी नाराज़ होगा, मुसलमान कौन सा सही है। तो लेकिन ये है कि वो फिर देखें, ये जो सेकंड वर्ल्ड वार में इम्तहान लेता है अल्लाह ताला, ये, और ये आम जिंदगी में भी आप देखें, अगर जो अल्लाह को मानते हैं सही मायनों में, कि अल्लाह टेस्ट तो करता है कि भाई अगर ज़्यादा उसको तकलीफ देगा, तो वो अगर उस पर साबित कदम रहेगा, तो इसका मतलब ये है कि वो सब पक्का मुसलमान। तो बहरहाल खैर, बात आगे बढ़ती गई। और अब ये हुआ कि ये देखिए कि ये असल में ईरान में जो जरतुश थे ना, जो कि आग को पूजते थे और सितारों को इबादत करते थे, वो अब कन्वर्ट जब हुए मुसलमान के तौर पर, क्योंकि इस्लाम तो फिर फैला तलवार से भी, दोनों तरीके से फैला, तलवार से भी और उससे भी, कुरानी आयत से और उनको गाइडेंस से। तो लेकिन ये है कि वो ईरानी जो थे ना, ईरानी अपने कोटेड हो गए, यानी उनके पास जो जरतुश जहन था वो ख़त्म नहीं हुआ, उनके दिल के अंदर वही है। और वो फिर इसके सुन्नियों के साथ दुश्मन हो गए। अब हुआ ये कि जब भी अभी जंग हुई,
ہم اپنی جنگ کی طرف آتے ہیں، یہ ایران اور اسرائیل کی، تو اسرائیل نے کلیئر کہہ دیا تھا. اچھا ہاں، اس کے اندر سیکنڈ ورلڈ وار کے اندر پھر ان کا کوئی وطن بھی نہیں تھا. پھر ان کے بڑوں نے سوچا کہ یار ہمارا وطن بھی نہیں ہے، کیا کریں. کیوں قرآن کے اندر اور ان کی جو اولڈ ٹیسٹیمنٹ ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ان کا کوئی وطن نہیں ہوگا، ان کا پوری دنیا وطن، یہودیوں کا بھی اور مسلمانوں کی بھی. لیکن پھر ان کے بڑوں نے سمجھایا کہ نہیں بھائی اپنا وطن بناؤ، تو پھر انہوں نے آہستہ آہستہ قبضہ کرنا شروع کر دیا امریکہ کی مدد سے. تو اب یہ ہے کہ اب سوچنا یہ ہے کہ یہ وہ بھی انسان ہیں، ان کو بھی رہنے کا حق ہے اور فلسطینیوں کو بھی رہنے کا حق ہے، دونوں کو رہنے کا حق ہے. لیکن آپ کو پتہ ہی دنیا اس وقت جنگل کا قانون ہے، کوئی کسی کو نہیں پوچھتا، جس کے پاس طاقت ہے، جس کی لاٹھی اسی کی بھینس ہے. تو انہوں نے جو تھا نا، آپ کو پتہ ہی ساری بات کہ کس طریقے سے غزہ کے اندر بیچارے بے گناہ لوگوں کو مارا اور ان کو ختم کر دیا، ان کو قبضہ کر لیا. اس کے بعد دوسرا بڑا دشمن جو تھا ایران تھا، کیونکہ اس کو یہ ڈر تھا اسرائیل کو کہ ایران کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے. تو اس نے امریکہ سے اجازت لے کے، آج کے دو گروپ ہیں، امریکہ اور روس کا، جو چاہے کرتے ہیں وہ، تو اس نے امریکہ سے اجازت لی اور اس نے حملہ کر دیا، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کیا ان کے پاس ایٹمی اسلحہ ہے یا نہیں ہے. اور سب سے پہلے آپ کو پتہ ہی کتنا نقصان کیا انہوں نے. کل تقریباً 20 کے قریب سائنسدان مار دیے، اور جناب علی ان کے جو روحانی پیشوا تھے سارے وہ بھی مار دیے. چیف آف دی آرمی اسٹاف، جس ملک کا چیف آف دی آرمی اسٹاف مر جائے تو سمجھ لیے کتنا کمزور ہے. عملاً تو ان کی شکست ہو گئی. میں ایک بات بتا دوں آپ کو کہ اگر برا نہ مانیے گا، ایرانیوں کی شکست ہو چکی کل. پھر انہوں نے کہا کہ جواب ہم دیں گے. چلو ٹھیک ہے، جواب دیں آپ. جواب 24 گھنٹے کے بعد آیا، لیکن بہرحال آیا. اور اس جواب کے اندر انہوں نے جو میزائل پھینکے، تو میزائل جو تھے نا ان کا ڈوم سسٹم بھی ہے، تو اس کی 4 لیئرس ہیں کہ اگر ایک فیل ہوگا دوسرا تیسرا چوتھا، تو اس کے اندر کچھ تو پہنچے، کچھ جو تھا اس کو ڈوم کو جو لیئرس تھی اس کو بائی پاس کر کے شہر کے اندر گرے اور سویلینز زخمی ہوئے. اب اگر کمپیئر کریں تو ان کے کتنے، میں نے دیکھا، بہت دیکھا کہ ان کو کتنا نقصان ہوا. ان کے صرف 15 یا 20 آدمی صرف زخمی ہوئے، وہ بھی سویلینز. اور ان کا کتنا نقصان ہوا، ان کا سب کچھ ختم ہو گیا. ان کا 2 پلان ہیں ابھی. ایک تو یہ پلان تھا کہ امام خمینی کو کڈنیپ کرنا زندہ، اور وہ زندہ کڈنیپ کر لیں تو پھر ایران خود مختصر سرنڈر ہو جائے گا. یہ تھا ان کا. اچھا اس پہ تھوڑا سا میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ کل بھی میڈیا حیران ہو رہا تھا کہ انہوں نے 200 جہاز آئے اور بمبارڈمنٹ بھی کی، ان کی طرف سے ایک میزائل کا جواب نہیں آیا دیا انہوں نے، ایرانیوں نے. اسی طرح کی مجھے یاد ہے کہ 70s کے اندر ایٹمی ری ایکٹر جو تھا نا عراق نے نیا فرانس کی مدد سے بنایا تھا. جس دن افتتاح تھا تو اس دن اس نے پھر فرانس کے صدر کو بھی بلایا تھا افتتاح کے لیے. جب سب لوگ افتتاح والے دن انہوں نے اسرائیلیوں نے حملہ کیا. کرنل جو ہیڈ کر رہا تھا اس کا میں نے انٹرویو پڑھا، کہہ رہا یار ہم نے تباہ کر دیا سارا کچھ، کوئی مسئلہ نہیں، وہ ہمارا ایک شاید مر گیا تھا، ایک یا زخمی تھا کیا تھا، لیکن ہمیں حیرت اس بات کی ہوئی کہ نیچے سے ایک بھی میزائل نہیں چلایا انہوں نے. تو یہ لوگ اتنے کمزور ہیں، یہ آپس کی لڑائیاں اتنی زیادہ ہو چکی ہیں ان کی کہ یہ ختم ہو چکے ہیں. تو اب یہ ہوا کہ اسی طریقے سے بالکل ایران کا بھی حال ہوا. ایران نے بھی ایک میزائل نہیں چلایا. وہ اور بات ہے کہ اب انہوں نے اٹیک کی ہے، اور ابھی سلامتی کونسل میں اجلاس ہو رہا تھا، اس کے اندر 19 آدمیوں نے اسرائیل کے حق میں ووٹ دیا، اور 3 آدمیوں نے روس اور چائنا اور ایک اور ملک انہوں نے اپوزٹ دیا اس کے خلاف، مطلب کہ بھائی غلط ہو رہا ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. پاکستان نے بائیکاٹ کیا، یہ بھی غلط ہے ویسے، کیونکہ جو مطلب بائیکاٹ کرنے کا مسئلہ آپ اپنی رائے نہیں دیں گے. بھائی آپ کا مسلمان ملک تو ہے، آپ فیور اس کے بغیر تو آپ فیورٹزم کے بغیر تو چل نہیں سکتے نا. مسلمان کا تو فیور کرے گا ہی نا اگر دنیا میں رہنا ہے. ہاں اور بات ہے اگر دشمنی ہو تو اور بات ہے، لیکن میں خیال اتنی ضرورت تو اخلاقی ضرورت ہونی چاہیے کم از کم. وہ غلط کو غلط تو کہے کہ اگر وہ بھائی انہوں نے قتل کیے ہیں، انہوں نے قتل تو کیے ہیں، ان کے 1000 تو آدمی مارے ہیں ایران کے اس میں، اور جنرلز فرنلز ملا کے ٹوٹل 1000 کے قریب آدمی مرے ہیں. سویلین 800-900 سویلین مرے ہیں، اور اس کے علاوہ 150 قریب یہ مرے فوجی وغیرہ ہیں ان کے، اور مذہبی رہنما ہے. اور ان کا کیا نقصان ہوا؟ ان کا بس شہر کے اندر جو بمبارڈمنٹ ہوئی ہے بلڈنگوں پہ، فلیٹس پہ، اس پہ گھروں پہ، تو اس کے اندر بھی لوگ زخمی ہوئے ہوں گے یا مرے ہوں گے. ابھی تک مرنے کی اطلاعات نہیں آئی ہیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے اب آگے چل کے کیا ہوتا ہے ان کا، کہ کس رخ پہ جاتا ہے. کیونکہ یہ جو نا آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو
सऊदी अरब वगैरह जो है ना, अभी जो ट्रम्प गए थे वहाँ पे सऊदी अरब में फेवर हासिल करने के लिए, तो उनको सोना भी दे दिया था और लड़कियां भी नचवाई थी कि मतलब हम सब कुछ तुम्हारे वार करते हैं, बस तुम हमें अपना लो, हमें प्यार से गले लगा लो। तो अब ये हाल है इनका, किधर का इस्लाम और किधर का वो। मैं एक अर्ज करता हूँ, बीइंग ए पाकिस्तानी, बीइंग, ये भाई हमारा पाकिस्तान को अपना इंडिपेंडेंट जो है ना हैसियत रखनी चाहिए और पुरवकार रखनी चाहिए, क्योंकि ईरान के पास तो अभी तक अगर एटमी हथियार होते तो वो इस्तेमाल कर चुका होता। अभी तक सिर्फ पाकिस्तान के पास, मुसलमान मुल्क जो है ना वो पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान को सुपरमेसी रखनी चाहिए। और दूसरा, कोशिश ये करनी चाहिए कि देखिए ये दोस्ती करनी चाहिए इंडिया से सबसे पहले, और इनको दोनों को भी उस ग्रुप में शामिल करना चाहिए जो वीटो ग्रुप है ना इनका। 3-4 आदमियों ने अपनी, मुल्कों ने अपनी अजदारी कायम की हुई है कि वो वीटो कर देते हैं। तो जब जिनके पास एटमी हथियार है तो इनके पास भी तो हथियार है दोनों के पास, ये क्यों नहीं करते? ये आपस में वो लड़वाते रहते हैं, ये लड़ते रहते हैं, खुश होते हैं। तो ये मैं अर्ज कर रहा था कि अब इसके अंदर हमें जो है ना पाकिस्तानी को तो इंडिपेंडेंट ही रहना चाहिए, क्योंकि इनकी आपस की लड़ाई में नहीं घुसना चाहिए। क्योंकि जो वो हुई ना, मतलब अंदर से जो मिसाइल मारे गए अंदर से, ईरान के अंदर, अंदर शहर में बदमाश बैठे हुए हैं उनके, जो गद्दार बैठे हैं, वो गद्दार कौन है? आपको सोचिए ना, ये वही वाले कोफी वाले हैं जो खुफिया, जो उसमें हजरत इमाम हुसैन को जो मारा था जिस तरीके से, वही जंग चल रही है अभी तक, अब हजरत उमर की और हजरत अली की। आप देख लें, शियाओं भी वो सुनने के लिए तैयार नहीं है, सुन्नी भी सुनने के लिए तैयार नहीं है, सर कटाने के लिए तैयार है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि अब देखते हैं भाई क्या सिचुएशन बनती है। मैं बेसिकली तो अमन का कायल हूँ कि अमन होना चाहिए। और ये कब तक इस तरह लड़ाई होती रहेगी दुनिया के अंदर? 70-80 साल के बाद तो अमन आया था, सेकंड वर्ल्ड वॉर में कितने लोग मरे थे। तो अब अगर हम खुदा ना करे जापान के अंदर जैसे एटमी हथियार इस्तेमाल हुए, तो वो तो लोग माजूर हो गए थे, पूरी पूरी नस्लें माजूर हो गई थी। आप ये नहीं सोचते कि भाई मिलकर बैठने से आखिर मसला क्या है? मेरी समझ नहीं आता। भाई जिसके मसले, यूएनओ एक तो बिल्कुल गैर फाल हो गई है, उसको सबसे पहले आप बोले ना लीडर्स, तो वो लीडर्स कोई है ही नहीं मुझे तो लगता है। तो वो बोले और मसलों को हल कराएं, दुनिया में अमन लेकर आए। तो अमन में इज्जत है सबकी। देखिए अच्छी तरीके से जिंदगी गुजार रहे हैं, अब देखिए जहाज गिरा, सब मर गए, पता ही नहीं होता, जिंदगी अनसर्टन सी है। तो मेरे ख्याल है आपको आज का प्रोग्राम पसंद जरूर आया होगा, और अपना ख्याल रखिएगा, और मैं अभी जैसे लेटेस्ट अपडेट आती है मैं आपको जरूर दूंगा।